बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट में मौजूद है अज़ खुद नोटिस केस पे इंतहाई अहम डेवलपमेंट। और वो डेवलपमेंट क्या है? सेक्रेटरी दिफा ने अदालत से ये कहा है कि हम आपको इन कैमरा ब्रीफिंग देना चाहते हैं। हम अदालत के सामने, खुली अदालत के सामने बात नहीं करना चाहते। हम आपको बताएंगे कि सिक्योरिटी की क्या सूरत हाल है, इलेक्शन क्यों नहीं हो सकते। इस मामले पर चीफ जस्टिस ने आगे से क्या जवाब दिया, ये हम आपको इस व्लॉग में बताएंगे। और साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि इस पूरी समाअत में आगे क्या होने जा रहा है। आज का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है, जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरे पीछे पुलिस की नफरी भी मौजूद है, सामने लॉयर्स भी मौजूद हैं, क्योंकि आज मुतवक्की है कि हो सकता है फैसला रिजर्व कर लिया जाए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इस केस की समाअत कर रहे हैं। इस केस में मोटे मोटे नुकात मैं आपको बता देता हूँ और फिर ये भी बताता हूँ सेक्रेटरी फाइनेंस ने अदालत में क्या कहा है इलेक्शन मुनक्किद कराने के हवाले से। आज जब इस केस की समाअत हुई तो सबसे पहले जो है चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि आप लोगों ने तो कहा था कि इस समाअत का बायकॉट करेंगे अटॉर्नी जनरल को, आप लोग आगे समाअत कर रहे हैं, अटेंड कर रहे हैं, तो क्या मामला है? आखिर आपने ये कहा नहीं था। उन्होंने कहा कि हमने, जिस पे आप ये कह सकते हैं फारूक एच नाइक साहब सामने आए और उन्होंने कहा कि हमने ये नहीं कहा था कि हम समाअत का बायकॉट करेंगे, हम इस समाअत में हिस्सा लेंगे। जिस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि अखबारों की तो सुर्खियां लगी हुई हैं कि आप इस समाअत का बायकॉट करने जा रहे हैं। इस पर फारूक एच नाइक साहब की जानिब से कहा गया नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। अटॉर्नी जनरल भी इस केस पे दलाइल देंगे। अटॉर्नी जनरल ने आज एक नई दरख्वास्त जमा कराई है और उस दरख्वास्त में ये कहा गया है कि हमें बेंच की कंपोजिशन, इसके साथ जो फुल कोर्ट बनाने की इस्तदा है, और साथ ये कहा गया है कि ये जो 3 रुकनी बेंच है इस पर हमारा एतमाद नहीं है। तो इस पर जस्टिस मुनीब ने कहा एक तरफ तो आप फुल कोर्ट बनाने का कह रहे हैं और दूसरी तरफ आप ये कह रहे हैं कि ये जो है समाअत ही पोस्टपोन हो जाए, तो आप ये जो आपकी अपनी इस्तदा है इनमें ही तजाद नज़र आ रहा है। ओवरऑल अगर देखें तो आज अदालत हमें जाती हुई नज़र आई है इसकी तरफ, इलेक्शंस की तरफ मामला लेके जा रही है, क्योंकि सेक्रेटरी डिफेंस ने जो चीज़ें कही हैं अदालत को कहा कि हम आपसे बताना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, इन कैमरा ब्रीफिंग देना चाहते हैं कि सिक्योरिटी की क्या सूरत हाल है। जिस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि हम इस मामले में रिलक्टेंट हैं, ये अवामी मुकदमा है, हम आवाम के सामने ये मुकदमा सुनना चाहते हैं। हम हिचकिचाहट का शिकार हैं कि अगर आप हमें इन कैमरा ब्रीफिंग देंगे, हम चाहते हैं कि अली जफ़र साहब जो कि पीटीआई के वकील हैं वो भी साथ हों और ये मामला खुली अदालत में आवाम के सामने सुना जाए। जिस पर सेक्रेटरी डिफेंस ने फिर से इस्तदा की अदालत से कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसमें ट्रूप्स की फॉर्मेशन के हवाले से, जिसमें पंजाब में इस टाइम सिक्योरिटी सूरत हाल के हवाले से, जिसमें डिप्लॉयमेंट ऑफ ट्रूप्स के हवाले से ऐसी चीज़ें हैं कि जो हम खुली अदालत में नहीं कह सकते। वो सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है, हम आप तक ज़रूर पहुँचाएंगे, लेकिन वो ब्रीफिंग के थ्रू पहुँचाएंगे। जिस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा कि आप ऐसा करें कि एक लिफाफे में अपनी तमाम मारूज़ात लिख के, सरबा मोहर लिफाफे में यानी सील पैक हो, वो हमें जमा करा दें और हम फिर देखेंगे कि इसको सुनना है हमने आगे या नहीं सुनना, और इस पर हम फिर देख के जो है अपनी राय देंगे। अदालत ने सेक्रेटरी डिफेंस को कहा कि आप ये मामला जो है 2 बजे तक आप हमारे पास ये लेके आ जाए, लेकिन सेक्रेटरी डिफेंस ने कहा कि हम 2 बजे तक ये नहीं ला सकते, हमें थोड़ा सा टाइम दिया जाए। अदालत ने उन्हें कल तक का टाइम दे दिया। फिर सेक्रेटरी फाइनेंस को बुलाया। चीफ जस्टिस ने इस समाअत में इंदिया दिया कि आपको अगर जजेस की तनख्वाहें काटनी पड़े आप जजेस की तनख्वाहें काटें, लेकिन इलेक्शन ज़रूर कराएं। और साथ में चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि टोटल जो खर्चा आ रहा है वो 20 अरब आ रहा है। तरक्याती फंड्स की मद में आपने लोगों को कितने पैसे दिए हैं? कहा जा रहा है 170 अरब रुपए आपने तरक्याती फंड्स की मद में दिया है। कौन से आपके ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो कि अभी 20 अरब रुपए से ज़्यादा उनकी लागत आ रही है? उन प्रोजेक्ट्स को रोक दें। आप हमारी तनख्वाहों से कटौती करें, तरक्याती फंड्स को रोक दें, लेकिन इलेक्शन ज़रूर कराएं, क्योंकि ये आईनी जिम्मेदारी है। सेक्रेटरी फाइनेंस ने इस पे कहा कि हम इस मामले पर आपको ब्रेकअप भी देंगे और डिटेल से आगाह करेंगे कि अभी हमारे पास फंड्स की क्या सूरत हाल है। राइट नाउ फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने दोनों की गुजारिशात सुनी और साथ अटॉर्नी जनरल के दलाइल भी सुने। अटॉर्नी जनरल अदालत के सामने कहते नजर आए कि ये 4-3 से फैसला था, ये 3-2 का फैसला नहीं है, जिस पे उन्होंने अपने आर्ग्यूमेंट को सपोर्ट करने के लिए फिर दलाइल दिए कि जो जस्टिस जमाल मंदोखेल है उन्होंने अपने एक जो नोट है उसमें लिखा हुआ है कि ये 4-3 का फैसला है। चीफ जस्टिस ने कहा कि ये हमारा इख्तियार है, एक जुडिशल ऑर्डर पास हुआ था जिसमें रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ बेंच का कहा गया था, और उस रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ बेंच को अगर देखा जाए तो ये 5-2 से फैसला आया है। अलबत्ता हमने आपकी जो गुजारिश है उसको नोट डाउन कर लिया है। फिर चीफ जस्टिस
کو عرفان قادر صاحب نے ایڈریس کیا کہ آپ پہلے سے ہی مائنڈ بنائے بیٹھیں کہ آپ نے الیکشن کرانے ہیں، جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ ہم نے بالکل مائنڈ نہیں بنایا ہوا کہ ہم کیا فیصلہ دیں گے، البتہ ہم آپ کی گزارشات ضرور سنیں گے۔ عدالت میں اس کے بعد وقفہ ہوا اور عدالت وقفے کے بعد دوبارہ اس کیس کی سماعت کرنے جا رہی ہے۔ 3 امپورٹنٹ پوائنٹس جو میں آپ کو بتاؤں گا جو کہ بہت ضروری ہیں، جس سے آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ یہ کیس کس طرف جا رہا ہے۔ ایک تو یہی 3 ممبر بینچ جو ہے اس کیس کو آگے سن رہا ہے، اور ان 3 ممبرز بینچ میں تینوں ججز کی یہ رائے ہے کہ الیکشن 90 دن کے اندر ہونے چاہیے تھے، اگر 90 دن سے آگے چلے گئے ہیں تو منیمم پاسبل ٹائم میں یہ الیکشن ہونے چاہیے۔ پھر دوسرا امپورٹنٹ پوائنٹ اس سماعت کا یہ ہے کہ عدالت اس بات پہ کنونس نہیں ہوئی کہ وہ 4-3 کا فیصلہ تھا جو مسلم لیگ نون کا موقف ہے۔ عدالت نے کہا کہ ہم نے آپ کی گزارشات نوٹ ڈاؤن کر لی ہیں، لیکن کوئی خاطر خواہ اس پہ جواب نہیں دیا۔ پھر فل کورٹ کے معاملے پر عدالت فل کورٹ بنانے کا بھی نہیں کہہ رہی۔ ایک بڑا امپورٹنٹ نقطہ چیف جسٹس آف پاکستان نے اٹھایا، اور وہ امپورٹنٹ نقطہ یہ تھا کہ میرے ساتھی ججز جو 2 میرے ساتھ بیٹھے تھے، انہوں نے 2 ججز نے بیٹھنے سے انکار کر دیا۔ اس کا مطلب ہے وہ یہ کیس سننا نہیں چاہتے۔ اب اگر آپ وہ فیصلہ دیکھیں کہ 2 ججز کیس سننا نہیں چاہتے، آپ کہہ رہے ہیں کہ انہیں فل کورٹ میں بٹھائیں، تو وہ فل کورٹ میں کیسے بیٹھیں گے جب وہ یہ کیس سننا ہی نہیں چاہ رہے؟ جس پر اٹارنی جنرل کو انہوں نے کہا کہ مجھے پتہ ہے کہ اس دلیل پر آپ خود بھی مجھے اتنا قائل نہیں کریں گے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ وہ جو فیصلہ ہے وہ ججز سننا نہیں چاہ رہے کیس، تو اس وجہ سے فل کورٹ بنانے پر بھی مسلم لیگ نون کی جو استدعا تھی وہ کارآمد نہیں ہوئی۔ پھر جو ایک نئی استدعا آئی وہ یہ ہے کہ آپ پھر ایسا کریں کہ لارجر بینچ بنا دیں۔ 9 ممبرز تھے انہی پر مشتمل جو ہے وہ دوبارہ سے بینچ ریکانسٹیٹیوٹ کر دیں، آپ 3 لوگ نہ سنیں، جس پر جسٹس منیب نے کہا کہ ایک طرف آپ کہتے ہیں فل کورٹ بنائیں، ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ یہ درخواست کو روک دیں، ابھی اس پر سماعت روک دیں، ایک طرف آپ کہتے ہیں لارجر بینچ بنائیں۔ آپ پہلے وضاحت کر لیں کہ آپ کرنا کیا چاہتے ہیں، آپ کیا صرف اس کیس کی پروسیڈنگز کو روکنا چاہتے ہیں؟ پھر خیر چیف جو اٹارنی جنرل ہیں انہوں نے اپنے دلائل کو آگے بڑھایا، اور اٹارنی جنرل نے کہا کہ جو سیکیورٹی کی صورتحال ہے، جو ہمارے پاس فنڈز نہیں ہیں، اس میں ممکن نہیں ہے الیکشن ہونا۔ پھر عدالت نے ایک ایک کر کے سیکرٹری دفاع کو پھر بلایا، پھر سیکرٹری فائنانس کو بلایا، ان سے پوچھا کہ یہ معاملات کیا ہیں۔ آج جو ہے ایک حکومت کی جانب سے ایک استدعا ہے، پہلے تو حکومت کا سب سے بڑا یو ٹرن یہ ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم سماعت کا بائیکاٹ کریں گے، لیکن آج وہ ہیں سارے لوگ سماعت میں آئے ہوئے تھے۔ اس کے بعد عرفان قادر صاحب نے دلائل دینے ہیں، اٹارنی جنرل اپنے دلائل دے رہے ہیں، جو پیپلز پارٹی کے وکیل ہیں فاروق اشنائک صاحب وہ دیں گے دلائل، پی ٹی آئی کے وکیل اپنے دلائل آلریڈی دے چکے ہیں۔ تو اس تمام سماعت میں ایک جو بات سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ جو حکومت ہے اس کا ایک بہت بڑا یو ٹرن ہے کہ وہ دوبارہ اس سماعت میں آئی ہے۔ اس کی وجہ ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ 3 رکنی بینچ جو اس کیس کی سماعت کر رہا ہے وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم نے اس کا بائیکاٹ کر دیا تو یونیلیٹرلی فیصلہ آ جائے گا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ہم 184(3) جو سو موٹو کا اختیار ہے اس حوالے سے بڑے کنسرن ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں کہتے ہیں کہ آپ نے سو موٹو لے لیا، اور ہم آپ کو بتائیں کہ 1 ہفتے تک ہمارے پاس ریکمنڈیشن آئی رہی کہ از خود نوٹس لیں، ہم نے اس پر کوئی کارروائی نہیں کی۔ جب ہمارے پاس اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی اور اسپیکر پنجاب اسمبلی کا جب ہمارے پاس اپلیکیشن آئی، اس کے بعد پھر ہم نے جو ہے نا اس معاملے کو کی سنوائی کی، اور اس کی ہم اب سماعت کر رہے ہیں۔ ہم اپنے اختیار از خود نوٹس کیس کے اختیار کے حوالے سے بڑے کنسرن ہیں۔ ہماری کوشش ہے کہ یہ اختیار غیر ضروری طور پر استعمال نہ کیا جائے۔ اور اس کے بعد عدالت نے بتایا کہ ہم نے یہ جو کیس لیا ہے یہ مولوی تمیز الدین کیس، جو آپ کو پتہ ہے کہ آئے تھے سپریم کورٹ کے پاس آئے تھے، اور انہوں نے کہا تھا اسمبلی ریسٹوریشن کے حوالے سے کیا جائے، پرانا کیس ہے ایک پی ایل ڈی کا، اس کا حوالہ دیا۔ انہوں نے کہا کہ رائٹ نو ابھی آئین میں دیکھا جائے تو 90 ڈیز سے زیادہ ٹائم پیریڈ ہو گیا ہے، اور ہمیں اس چیز کی فکر ہے کہ ہم نے بیرسٹ منیمم ٹائم یعنی کم سے کم وقت پہ اس کو پورا کرنا ہے۔ تو لہٰذا چیف جسٹس آف پاکستان اور دیگر 2 ججز جسٹس منیب اختر، جسٹس اعجاز الحسن اس بات پہ کنونس ہے کہ یہ انتخابات کرائے جانے چاہیے، اور یہ انتخابات اگر 90 دن سے آگے نکل جائیں تو منیمم پاسبل ٹائم میں ہوں۔ 8 اکتوبر کی جو ڈیٹ دی گئی ہے عدالت اس پہ کنونس نہیں ہے۔ عدالت کو ابھی تک حکومت بھی کنونس نہیں کر چکی ہے کہ 8 اکتوبر کی ڈیٹ پہ انتخابات کیوں ہونے چاہیے۔ ہاں البتہ ایک نقطہ ہے جس پہ عدالت ابھی سن رہی ہے آرگیومنٹ، اور وہ یہ ہے کہ اگر دونوں اسمبلیز کے ساتھ انتخابات ہو جائیں تو عدالت کا میں یہ کہتی ہے کہ خرچہ بچے گا، لیکن اس کے لیے وہ کہہ رہی ہے کیا حکومت اور اپوزیشن مذاکرات کے لیے بیٹھے ہیں، کیونکہ اخباروں میں ہمیں خبریں مل رہی ہیں کہ انتخابات کا جو مذاکرات کا معاملہ ہے وہ بھی معطل ہو گیا ہے۔ اس کے بعد کیس کی سماعت جو ہے وہ اس میں وقفہ آ گیا،
وقفے کے بعد جو کیس کی سماعت ہوگی ضرور آگاہ کریں گے. قمر زیدی کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, بیل کا آئکن ضرور دبائیں, فیس بک پہ فالو ضرور کریں. فی الحال کے لیے اتنا ہی, اللہ حافظ.